अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, ख़बरों की तफ़सीलात से क़ब्ल एक नज़र हेडलाइंस पर। भटकल में खस्ताहाल सड़कों की मरम्मत न होने से परेशान अवाम ने की वज़ीर मंकाल वैद्या से मुलाकात। 15 दिन में मरम्मत न होने पर एहतिजाज का दिया इंतबाह। वज़ीर ने जल्द कार्रवाई की कराई यकीन दहानी। बेंगलुरु एयरपोर्ट पर नमाज की वीडियो वायरल होने पर बीजेपी ने खड़ा किया नया तनाज़ा। बिहार इंतखाबात में पहले मरहले की वोटिंग के एदाद शुमार जारी न किए जाने पर इलेक्शन कमीशन सवालात के घेरे में। तेजस्वी यादव का तंज, मर चुका है इलेक्शन कमीशन। आसाम काबीना ने तादुद अज़वाज पर पाबंदी बिल की दी मंजूरी। 7 साल कैद और जुर्माने की सजा। यूपी में मजहबी मकामात से लाउड स्पीकर हटाने की मुहिम तेज। जम्मू कश्मीर पुलिस का दहशतगर्दी से मुंसलिक नेटवर्क बेनकाब करने का दावा। 7 गिरफ्तार, 3 टन धमाका खेज मवाद बरामद करने का भी दावा। गजा के मुस्तकबिल पर अमेरिका और इसराइल के दरमियान इख्तिलाफात शदीद। सीज़फायर मुआहदे की फैसला साजी से इसराइल को अमेरिका ने किया अलग। तो नाज़रीन, बढ़ते खबरों की तफसीलात की तरफ। किसी भी अवामी मसले के हल के लिए ज़रूरी है कि हम बराह रास्त मुताल्लिक़ा महकमे या फिर अथॉरिटी से जो है वो रुजू करें, क्योंकि असल तब्दीली वहीं से शुरू होती है। सिर्फ सोशल मीडिया पर शिकायतें करना या नुक्कड़ पर बातें बनाना आसान ज़रूर है, मगर उनसे मसले जो है वो हल नहीं होते। भटकल की सड़कों की अगर बात करें तो वो तस्वीर किसी से पोशीदा नहीं है। गली महल्लों से लेकर हाईवे तक बेशतर रास्ते जो है वो खस्ताहाल हैं और बाज़ मकामात पर तो हालात इस हद तक बिगड़ चुके हैं कि किसी बड़े हादसे का ख़तरा हर रोज़ मंडलाता रहता है। उन्हीं में एक अहम सड़क है जामियाबाद रोड, जहां गड्ढों ने जो है वो आवाम की रोज़मर्रा की ज़िंदगी अजीरन बना दी है। स्कूल की बसें हों या आम सवारी हो, हर एक के लिए जो है ये रास्ता आजमाइश बन चुका है। मुतअद्दिद बार शिकायत दर्ज कराई गई हैं, लेकिन अमली इक़दामात अब तक नहीं हुए हैं। ऐसे में रहमदाबाद फ्रेंड्स फोरम के ज़िम्मेदारान ने मामले को संजीदगी से उठाते हुए रियासती वज़ीर इंचार्ज मंकाल वैद्या से मुलाकात की है। उन्होंने जामियाबाद रोड के साथ साथ स्ट्रीट लाइट्स और नालियों के मसाइल पर भी तफसीली गुफ्तगू की और वाज़ेह किया कि अगर 15 दिनों के अंदर मरम्मत न हुई तो अवाम पुरअमन एहतिजाज पर मजबूर हो जाएंगे। वज़ीर मंकाल वैद्या ने फौरी कार्रवाई की यकीन दहानी कराई है, मगर ये वादा हकीकत बनेगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अलबत्ता एक बात ज़रूर सोचने वाली है कि एक मामूली सड़क की मरम्मत के लिए भी आवाम को वज़ीर के दरवाजे पर दस्तक देनी पड़ रही है। ये सूरत हाल बताती है कि हमारे निज़ाम में अवामी तकालीफ को कितनी संजीदगी से लिया जा रहा है। ताहम इस तमाम सूरत हाल में एक मुस्बत पहलू ये भी है कि जब अवाम बेदार रहें, मुत्तहिद हों और अपनी आवाज़ मुनज़्ज़म अंदाज में उठाएं तो फिर तब्दीली की उम्मीदें मजबूत हो जाती हैं। RFF का यह कदम दूसरे इलाकों के लोगों के लिए भी एक पैगाम है कि अगर वाकई अपनी गली, अपने शहर और अपने हुकूक की फ़िक्र है तो फिर आवाज़ मुनज़्ज़म तरीक़े से उठानी होगी, क्योंकि खामोशी या सिर्फ सोशल मीडिया पर शोर मचाने से निज़ाम कभी नहीं बदलता। कर्नाटक में बीजेपी ने बेंगलुरु बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे के टर्मिनल 2 पर कुछ मुसाफिरों की जानिब से नमाज अदा करने पर एतराज़ जताया है। बीजेपी तर्जुमान विजय प्रसाद ने उसे सिक्योरिटी खदशा करार देते हुए सवाल किया कि क्या वज़ीर आला सिद्धारमैया और वज़ीर प्रियंक खरगे ने उसकी इजाज़त दी थी। विजय प्रसाद ने एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा कि हुकूमत RSS के मार्च पर पाबंदी आयद करती है, लेकिन हाई सिक्योरिटी वाले एयरपोर्ट में अवामी नमाज की इजाज़त दे देती है। वहीं समाजी सेवा सियासी हलकों का कहना है कि एक महदूद और पुरअमन इबादत को कौमी सलामती के साथ जोड़ना गैर जिम्मेदाराना और ख़तरनाक है। बीजेपी का यह तर्ज अमल समाज में फ़िरक़ावाराना तफरीक पैदा करने के मुतरादिफ है। ये तनाज़ा दरअसल उस वक्त सामने आया जब हाल ही में वज़ीर प्रियंक खरगे ने RSS की खुफिया सरगर्मियों और गैर रजिस्टर्ड हैसियत पर सवाल उठाए थे। उन्होंने कहा था कि अगर RSS कानून के मुताबिक काम कर रही है तो उसे खुद को एक तंजीम के तौर पर रजिस्टर कराना चाहिए। और बिहार असम्बली इंतखाबात के पहले मरहले की वोटिंग को 4 दिन गुजर चुके हैं और कल दूसरे मरहले की वोटिंग होनी है, लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से अब तक वोटिंग के तफसीली एदाद व शुमार जारी न किए जाने पर अपोजिशन जमातों ने कमीशन पर संगीन सवाल उठाए हैं। महागठबंधन के वज़ीर आला उम्मीदवार तेजस्वी यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बीजेपी और इलेक्शन कमीशन दोनों को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि ये सब कुछ जानबूझकर छुपाया जा रहा है। आज हम बैठ के पीसी कर रहे हैं 10 नवंबर को।
4 दिन बाद भी आंकड़े जो है सार्वजनिक नहीं किए गए हैं कि पुरुष ने कितने मतदान किए और महिलाओं ने कितने मतदान किए। कोई भी ऑफिशियल आंकड़ा नहीं आता। पहले भी मैनुअली, पहले के ज़माने में तो उसी दिन उसी समय बता देता था मैनुअली। आजकल तो टेक्नोलॉजी का ज़माना है, फिर भी ये आंकड़ा क्यों छुपाया जा रहा है, सबसे बड़ा मेरा प्रश्न है। 4 दिन हो गया, यानी आप समझिए, मान लीजिए 11 को अगर वोटिंग है और 14 को रिजल्ट है, तो आपको 14 तक पता ही नहीं चलेगा कि कितने पुरुष और महिलाओं ने वोटिंग की। दिस इज अ जोक। कितना टेक्नोलॉजी का जमाना है, एआई का जमाना है। ये बताओ, अमित शाह और मोदी जी के राज में इलेक्शन कमीशन ठप हो गया है। भाजपा जितना पाप करेगा सब पे पर्दा इलेक्शन कमीशन डालेगा। भाजपा पाप करता रहे, इलेक्शन कमीशन उसका पाप धोता रहे। इलेक्शन कमीशन टूल बन गया है, लग रहा है मर गया है। ये तो सिंपल सी बात है भाई। विदेशों में कितना देश का नाम बदनाम करेंगे। तेजस्वी यादव ने इल्जाम लगाया कि मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह पटना में क़याम करके अफसरान को हिदायत दे रहे हैं, जिससे साफ जाहिर है कि एनडीए बौखलाहट का शिकार है। उन्होंने कहा कि 20 साल हुकूमत करने के बाद भी एनडीए ने बिहार को सबसे पीछे कर दिया है और अब तब्दीली का वक्त आ गया है। वह बता दें कि दूसरे मरहले की वोटिंग 11 नवंबर यानी कि कल होगी। ऐसे में तेजस्वी के ये इल्जामात इंतखाबी माहौल में नई गर्मी पैदा कर रहे हैं। आसाम के वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा की काबीना ने आसाम इम्तिनाए ताद्दुदे अज़वाज बिल 2025 को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत रियासत में एक से ज्यादा शादियों पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाएगी। हुकूमत के मुताबिक आसाम में ताद्दुदे अज़वाज की मानियात का बिल 2025 उन खवातीन को आराम फराहम करने की कोशिश है जो ताद्दुदे अज़वाज की वजह से बेहद तकलीफ और अजियत का शिकार है। उन्होंने ये भी दावा किया कि समाज को ऐसी गलत रिवायात से बचाने और मुआशरे को मुनज़्ज़म करने के मकसद से यह बिल तैयार किया गया है। अगरचे हुकूमत का दावा है कि यह बिल खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए है, लेकिन उसे अक़लियत मुखालिफ कदम के तौर पर देखा जा रहा है। सियासी मुबस्सिरीन का कहना है कि यह कानून दरअसल मखसूस तबके को निशाना बनाने की कोशिश है, क्योंकि ताद्दुदे अज़वाज ज़्यादातर मुसलमानों से जोड़ा जाता है। बिल में खिलाफ वर्जी करने वालों के लिए 7 साल तक कैद की सज़ा तजवीज़ की गई है। वहीं हेमंत बिस्वा शर्मा ने ऐलान किया है कि बिल 25 नवंबर को असम्बली में पेश किया जाएगा। इस फैसले के बाद रियासत में एक बार फिर मजहबी हुदूद पर सियासत तेज होने के इम्कानात बढ़ गए हैं। उत्तर प्रदेश में मजहबी मकामात से लाउड स्पीकर हटाने की कार्रवाई एक बार फिर जोर पकड़ गई है। डीजीपी राजीव कृष्णा की हिदायत पर पूरी रियासत में खुसूसी मुहिम चलाई जा रही है, जिसका मकसद मंदिरों, मस्जिदों, गुरुद्वारों और दीगर अवामी मकामात पर नस्ब गैर कानूनी या मुकर्ररा हद से ज्यादा आवाज वाले स्पीकरों को हटाना या उनकी आवाज कम कराना बताया जा रहा है। पुलिस के मुताबिक ये मुहिम शोर की आलूदगी कंट्रोल कानून और अदालती अहकामात के तहत चलाई जा रही है। मुख्तलिफ अजला में इमामों और पुजारियों के ताउन से कार्रवाई अंजाम दी जा रही है, इस तरह का दावा पुलिस का है। हुक्काम के मुताबिक 2022 से शुरू इस मुहिम के दौरान अब तक 1 लाख से ज्यादा लाउड स्पीकर उतारे जा चुके हैं, जबकि 1.5 लाख से जायद की आवाज कम कराई गई है। पुलिस ने जोर देकर कहा है कि यह कार्रवाई किसी मजहब के खिलाफ नहीं, बल्कि सबके ताउन से जमहूरी नज़्म व नस्क बरकरार रखने के लिए की जा रही। उत्तर प्रदेश हुकूमत शोर की आलूदगी पर काबू पाने के नाम पर मजहबी मकामात से लाउड स्पीकर हटाने की मुहिम को सभी मज़ाहिब के ताउन से चलने वाली कार्रवाई करार दे रही है, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ और ही तस्वीर पेश करते हैं। मुख्तलिफ अजला से मौसूल रिपोर्टों के मुताबिक पुलिस की कार्रवाई ज़्यादातर मसाजिद तक महदूद है, जहाँ न सिर्फ स्पीकर हटाए जा रहे हैं बल्कि कई जगहों पर इमामों और मुअज्जिनों के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए गए हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस ने दावा किया है कि उसने एक बड़े इंसदादे दहशतगर्दी ऑपरेशन में बैनुल रियासती और बैनुल अक़वामी नेटवर्क को बेनकाब किया है, जो मुबैना तौर पर जैश मोहम्मद और अंसार ग़ज़वतुल हिंद जैसी तंजीमों से मुंसलिक था। पुलिस के मुताबिक इस कार्रवाई में 7 अफराद को गिरफ्तार किया गया है और भारी मकदार में असलहा, गोला बारूद और करीब
3 ٹن دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ یہ کارروائی اس وقت شروع ہوئی جب 19 اکتوبر کو سری نگر کے نوگام علاقے میں جیش محمد کے پوسٹر لگنے کی اطلاع ملی تھی، جن میں سیکیورٹی فورسز کو دھمکیاں دی گئی تھی۔ پولیس نے الزام لگایا کہ تحقیقات کے دوران ایک وائٹ کالر دہشت گرد نیٹ ورک کا انکشاف ہوا ہے، جس میں تعلیم یافتہ پیشہ ور اور طلباء شامل ہیں جو مبینہ طور پر پاکستان اور دیگر ممالک میں موجود غیر ملکی رابطوں سے جڑے ہوئے ہیں۔ ان کے مطابق یہ گروہ خفیہ ایپ کے ذریعے سے رابطہ، فنڈنگ اور تنظیمی سرگرمیاں اس کے ذریعے سے انجام پاتی تھی اور چندہ اکٹھا کرنے کے لیے تعلیمی و سماجی اداروں کا سہارا لیا جاتا تھا۔ پولیس کے مطابق گرفتار شدگان میں سری نگر، شوپیاں، گاندربل اور کولگام کے رہائشی شامل ہیں، جن میں 2 اساتذہ اور ایک امام مسجد بھی شامل ہیں۔ اہم ملزم ڈاکٹر مزمل احمد کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس کے کرائے کے مکان سے تقریباً 360 کلو دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ کارروائی جموں کشمیر، فرید آباد اور سہارنپور میں بیک وقت انجام دی گئی اور مزید مشتبہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ ساتھ ہی مالیاتی تحقیقات بھی کی جا رہی ہیں تاکہ مبینہ فنڈنگ کے ذرائع کا پتہ لگایا جا سکے۔ کیرل حکومت نے بنگلور وندے بھارت ایکسپریس کی افتتاحی تقریب کے دوران مبینہ طور پر طلباء کے ذریعے RSS کا ترانہ گائے جانے کے واقعے کی تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ ریاستی وزیر تعلیم نے اسے سنگین معاملہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ پیر کے روز دہلی میں مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان سے ملاقات کے دوران یہ مسئلہ اٹھائیں گے۔ وزیر تعلیم نے ڈائریکٹر پبلک ایجوکیشن کو اس واقعے کی تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی ہے۔ دوسری جانب مرکزی وزراء جارج کورین اور سریش گوپی نے اس واقعے کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ یہ تو بس خوشی کا نغمہ ہے، کوئی دہشت گردی کا گیت نہیں۔ تاہم کیرل حکومت کا موقف ہے کہ سرکاری تقریبات میں کسی خاص تنظیم یا نظریے کی نمائندگی ناقابل قبول ہے۔ اتر پردیش کے مظفر نگر میں ایک 20 سالہ طالب علم اجول رانا نے مبینہ طور پر فیس ادا نہ کرنے پر امتحان میں شرکت سے روکے جانے کے بعد خود کو آگ لگا دی۔ وہ اتوار کو دوران علاج زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ رپورٹوں کے مطابق BA کے دوسرے سال کے طالب علم اجول رانا نے الزام لگایا تھا کہ DAVPG کالج اس کے پرنسپل اور پولیس اہلکاروں نے اسے ذلیل کیا اور تشدد کا نشانہ بنایا۔ ویڈیو میں اس نے کہا تھا کہ پرنسپل نے سب کے سامنے کہا کہ یہ کالج دھرمشالہ نہیں ہے۔ واقعے کے بعد انتظامیہ نے انکوائری کا حکم دیا ہے، جبکہ پرنسپل، ایک استاد اور 3 پولیس اہلکاروں کے خلاف خودکشی پر اکسانے، مار پیٹ اور دھمکی کے مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ پولیس نے 3 اہلکاروں کو معطل بھی کر دیا ہے، جبکہ ضلع افسر اور SP نے موقع پر پہنچ کر تحقیقات شروع کر دی۔ وہیں ریاستی کانگریس صدر اجے رائے نے اس واقعے کو نظام کا قتل قرار دیتے ہوئے عدالتی تحقیقات، ملزمان کی گرفتاری اور متاثرہ خاندان کو 1 کروڑ روپے معاوضہ دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ بہار اسمبلی انتخابات سے قبل SIR کرانے کے الیکشن کمیشن کے فیصلوں نے اس کے غیر جانبدارانہ کردار پر سنجیدہ سوال کھڑے کر دیے تھے۔ یہ معاملہ سپریم کورٹ تک جا پہنچا، لیکن اب تک جو سوالات اپوزیشن نے کیے ہیں اس کو لے کر کمیشن نے اس کا کبھی سیدھا جواب نہیں دیا ہے۔ اس کے بجائے کمیشن نے مزید 12 ریاستوں میں SIR کا اعلان کر دیا ہے، جس سے سیاسی جماعتوں نے شدید رد عمل ظاہر کیا ہے۔ مغربی بنگال کانگریس نے ریاست میں ووٹر لسٹ کی خصوصی نظرثانی کے خلاف سپریم کورٹ میں اب عرضی دائر کی ہے۔ پارٹی کا موقف ہے کہ انتخابی کمیشن کا یہ قدم آئینی اختیارات سے تجاوز اور ووٹروں کو بڑے پیمانے پر محروم کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ عرضی میں درخواست کی گئی ہے کہ بنگال کا معاملہ بہار میں جاری اسی نوعیت کے کیس کے ساتھ سنا جائے جہاں ووٹر لسٹ کی نظرثانی کے بعد 47 لاکھ ووٹرز کے نام حذف ہونے کی شکایت سامنے آئی تھی۔ بتا دیں کہ حالیہ دنوں میں مغربی بنگال میں بھی کئی افراد کے ووٹر لسٹ سے نام کٹنے کے خوف میں خودکشی کرنے کے واقعات بھی رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ یہ عمل صرف فوت شدہ، دوہری یا غیر دستاویزی اندراجات کو حذف کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ وہیں کیرل اور تمل ناڈو کی حکومتیں بھی اس عمل کے خلاف عدالت سے رجوع کرنے کا اعلان کر چکی ہیں۔ اپوزیشن کا ماننا ہے کہ الیکشن کمیشن BJP کے ساتھ مل کر ووٹروں کو ہٹانے اور اس سے BJP کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے۔ غزہ کے انتظامی مستقبل پر امریکہ اور اسرائیل کے درمیان اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ اسرائیلی اخبار ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق امریکہ نے غزہ کے لیے قائم کیے گئے سول ملٹری کوآرڈینیشن سینٹر میں اسرائیل کو ثانوی حیثیت دے دی ہے اور اب تمام اہم فیصلے واشنگٹن خود کر رہا ہے۔ یہ مرکز امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے 20 نکاتی امن منصوبے کے تحت قائم کیا گیا ہے، جس کے مطابق
اقوام متحدہ کی منظوری سے ایک انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس غزہ کا انتظام سنبھالے گی اور اسرائیلی افواج مرحلہ وار انخلا کریں گے۔ اس فورس میں تقریباً 20,000 غیر امریکی فوجی شامل ہوں گے، جن کے لیے ترکی، قطر، مصر اور متحدہ عرب امارات جیسے ممالک سے بات چیت جاری ہے۔ اسرائیل نے ترکی کی شمولیت پر سخت اعتراض کیا ہے، جبکہ عرب ممالک حماس سے تصادم کے خدشے کے باعث محتاط ہیں۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ پیش رفت غزہ کے مستقبل میں امریکہ کے بڑھتے اثر اور اسرائیل کے کمزور ہوتے کردار کی نشاندہی کرتی ہے۔ اور جنوبی لبنان میں اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ ایک بار پھر تیز ہو گیا ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اسرائیلی فضائی حملوں میں مزید 2 لبنانی شہری شہید ہو گئے ہیں۔ لبنانی نیشنل نیوز ایجنسی کا کہنا ہے کہ اسرائیلی ڈرون نے 3 میزائل فائر کر کے ایک پک اپ ٹرک کو تباہ کیا، جبکہ ایک اور واقعے میں اقلیم التفاح کے علاقے میں 2 گائیڈڈ میزائلوں سے ایک گاڑی کو نشانہ بنایا گیا۔ دوسری جانب اسرائیلی عہدیداروں نے دعویٰ کیا ہے کہ حزب اللہ جنوبی لبنان میں اپنی عسکری پوزیشنیں مضبوط کر رہا ہے، جس سے نئی جنگ کے امکانات بڑھ رہے ہیں۔ عہدیداروں نے کہا کہ اسرائیل جنگ نہیں چاہتا، مگر ضرورت پڑی تو پیچھے بھی نہیں ہٹے گا۔ ادھر لبنانی صدر نے اسرائیلی کارروائیوں کو لبنان کی خود مختاری کے لیے خطرہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوج کی مسلسل موجودگی ریاستی کنٹرول کو محدود کر رہی ہے۔ قابض اسرائیلی فضائیہ تقریباً روزانہ لبنان کے جنوبی علاقوں میں بمباری کر رہی ہے، اور جس کے نتیجے میں عام شہری شہید اور زخمی ہو رہے ہیں۔ یہ حملے حزب اللہ کے ساتھ جنگ بندی کی کلی خلاف ورزی بھی ہیں، جو کہ خطے میں کشیدگی کو مزید بھڑکا سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر اپنی ٹیرف پالیسی کا دفاع کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ جلد ہی ہر امریکی شہری امیروں کو چھوڑ کر $2,000 کی رقم حاصل کرے گا۔ ٹرمپ کے مطابق یہ ادائیگی ان کی انتظامیہ کے ذریعے وصول کیے گئے ٹیرف ریونیو سے کی جائے گی۔ انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر لکھا کہ جو لوگ ٹیرف کی مخالفت کرتے ہیں وہ بیوقوف ہیں۔ ٹرمپ نے کہا کہ ان کے دور اقتدار میں امریکہ دنیا کا سب سے امیر اور معزز ملک بن چکا ہے، جہاں افراط زر کی شرح کم اور اسٹاک مارکیٹ ریکارڈ سطح پر تھے۔ سابق صدر نے دعویٰ کیا کہ امریکہ ٹیرف سے کھربوں ڈالر کما رہا ہے، جس کا ایک حصہ $37 ٹریلین کے قومی قرضے کو کم کرنے اور دوسرا حصہ عوام میں تقسیم کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ تاہم انہوں نے اس منصوبے کے نفاذ یا ٹائم لائن کے بارے میں کوئی تفصیل نہیں دی۔ یہ بیان اس وقت سامنے آیا ہے جب امریکی سپریم کورٹ اس بات کی تحقیقات کر رہی ہے کہ آیا ٹرمپ نے حد سے زیادہ ٹیرف عائد کر کے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا ہے۔ ٹرمپ نے عدالتی کارروائی کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے کہا کہ ٹیرف ان کا سب سے طاقتور معاشی ہتھیار ہے جو امریکہ کو مضبوط، خوشحال اور خود کفیل بنا رہا ہے۔ تو ناظرین، خبریں مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔